अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सारी ज़िंदगी उसने खुदा की नाफरमानी की थी, नाच गा कर, फहाशी फैलाकर, फहश हरकत करके पैसा कमाया था। अब ज़िंदगी का अख्ताम हो रहा था। लोग उसे कलमा तैयबा की तलकीन कर रहे थे, मगर उसकी ज़बान से अल्फाज अदा ही नहीं हो रहे थे। वो तकलीफ़ की शिद्दत में भी गलीज़ अल्फाज ही ज़ुबान से निकाल रही थी। वो एक नामुकम्मल औरत थी जिसे हिजड़ा कहा जाता है। उसका नाम शबनम था। हिजड़ों के ग्रुप की गुरु थी। न जाने कितने ही हिजड़ों को उसने बजाय सीधी राह बताने के राह हदायत से भटका कर गलीज़ कामों में डाल दिया था और अपने इन चेलों के ज़रिए पैसा कमाने लगी थी। हाय अफसोस के बैंक में पड़े करोड़ों रुपए जो उसने नाच कर कमाए थे वो उसकी ज़िंदगी नहीं बचा रहे थे। यहाँ तक कि उसकी दी गई तरबियत के मुताबिक उसके चेले उसे मरता हुआ छोड़कर किसी फंक्शन में जाने की तैयारी कर रहे थे। महज एक नई हिजड़ा लड़की उसके सरहाने बैठी आंसू बहा रही थी और उसकी तकलीफ़ महसूस कर रही थी। शायद वो किसी नेक वालिदैन का खून थी और वालिदैन ने ज़माने के डर से उसे उन लोगों के हवाले कर दिया था। जब सब लोग चले गए और वो नो उम्र हिजड़ा लड़की अकेली गुरु के पास रह गई तो उसने गुरु से पूछा कि ऐसा कौन सा गुनाह है जो आड़े आ रहा है और तुम्हारी ज़बान पर कलमा जारी नहीं हो पा रहा, वरना अल्लाह ताला तो बहुत मेहरबान है। वो रब तो कारून तक को माफ़ करने वाला है के लिए राज़ी था। इस रब ने तो उन लोगों को भी हिदायत बख्शी थी जो उसके महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताया करते थे। और क्या तुम्हें याद नहीं, जब एक गाने वाले बूढ़े को मौत सामने नज़र आने लगी तो उसने अल्लाह ताला को पुकारा और अल्लाह ताला ने हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो को उसकी मदद के लिए भेज दिया था। वो रब वक्त उस गुनाह की वजह से जो तुम नाच गाना करती हो तुम्हारी इतनी सख्त पकड़ कैसे कर सकता है, जो इतना रहीम और मेहरबान है। लड़की की ज़ुबानी रब्बुल आलमीन की रहमत के किस्से सुनकर उनकी गुरु शबनम रोने लगी और बताया कि वो बहुत गुनाहगार है। वो एक वडेरे के लिए काम करती है जिसको नो उम्र शरीफ मजबूर और बेसहारा लड़कियां फराहम करती थी। लड़कों से दोस्ती करके उनको ब्लैकमेल करके उस वडेरे को पैसे लेकर देती थी और बदले में किसी किस्म की कानूनी जंग के लिए वो वडेरा उसका मुहाफिज बनता था। दोनों के लिए बज़ाहिर इसमें फ़ायदा था क्योंकि मैं नाच गाकर और तुम लोगों के ज़रिए से कमाकर लाखों रुपए जमा कर लेती थी, जबकि वडेरा मेरे ज़रिए शिकार किए गए लड़के और लड़कियों को ब्लैकमेल करके लाखों कमा लेता था। इसी दौरान हमसे एक जुल्म हुआ कि हमने एक कम उम्र यतीम बच्चे पर हाथ डाल लिया। वो लड़का महज 16-17 साल का था। वालिद फौत हो चुका था। घर में वालदा और जवां बहन थी। लड़का गैरतमंद था और वालदा और बहन को घर में बिठाकर खिलाने की तमन्ना दिल में लिए मजदूरी ढूंढने निकला। लाख कोशिश के बावजूद भी उसे काम न मिला। यहाँ तक कि घर में फाकों की नौबत आ पहुंची। वो परेशानी की हालत में सड़क पर खड़ा था। चेहरे का हुस्न गुर्बत, परेशानी और फिक्र से गहना रहा था। जब मेरी नज़र उस पर पड़ी तो मैं उसके पास पहुंची। उसके हालात मालूम किए तो मुझे वो आसान शिकार लगा। मैंने सोच लिया कि उसको बचाने की खातिर उसकी माँ जेवर और घर बेचकर भी पैसा देगी, लिहाजा मैंने उसे 1 महीने का राशन लेकर दिया और अपने साथ फंक्शन पर पैसे जमा करने की खातिर ले जाने लगी और जल्द उसके दिल में जिस्म की हवस डाल दी। मगर फिर भी वो मुझसे गुनाह पर आमादा न हो सका क्योंकि उसे अपनी माँ और बहन की बहुत फिक्र थी। जब वो किसी तौर पर काबू न आया तो मैंने उस पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर वडेरे के ज़रिए गिरफ्तार करवा दिया। उसके घर वालों से 3 लाख का मुतालबा कर दिया। चूँकि घर से 3 लाख रुपए देने की घर वालों की हैसियत न थी और बेटे को छुड़ाना भी ज़रूरी था, लिहाजा उस लड़के की बहन ने गुर्दा बेचकर भाई को छुड़ाना चाहा। गुर्दा बेचकर पैसे ले लिए और हम तक पहुंचा दिया। हमने वो लड़का भी वापस भेज दिया, मगर उसकी बहन महज 3 दिन बाद मर गई। जब उस लड़के की बहन मर गई तो चंद दिन बाद वो दोनों माँ बेटे रोते रोते मेरे पास आए और मुझे बद्दुआएं देने लगे। मैंने उसी वक्त वडेरे को बुलवा लिया और वडेरे के गुंडों के साथ मिलकर दोनों माँ बेटे को मार मार कर अधमरा करा दिया। जब वो मरने लग पड़े तो हमने उन्हें उठाकर एक वीरान सड़क पर फेंक दिया। उसके बाद वो पलटकर कभी मेरी दहलीज पर नहीं आए, चाहे वो उसी रात मर गए थे या फिर बच गए थे। मुझे नहीं खबर, मैं अपनी गुनाह की दुनिया में मगन रही। उसके बाद भी कई लोगों को अपना शिकार बनाया, यहाँ तक कि मेरी मौत का वक्त आ पहुँचा। अब जब आप लोग मुझे कलमा शरीफ पढ़ने के कहते हैं तो मेरे सामने वो माँ बेटे पर किया तशद्दुद आ जाता है और जैसे उस वक्त उन माँ बेटों को हम गलीज़ गालियों का अलकाबात से नवाज रहे थे,
ایسی ہی غلیظ گالیاں میرے زبان سے جاری ہو جاتی ہیں۔ میں بھی کلمہ شریف پڑھنا چاہتی ہوں مگر میرے اعمال مجھے نہیں پڑھنے دے رہے۔ میں مرتے وقت تمہیں نصیحت کر رہی ہوں کہ یاد رکھنا باقی ہر چیز کی معافی ہو سکتی ہے، البتہ کسی مظلوم مجبور بے قصد پر کیے گئے ظلم کی کوئی معافی نہیں، اور اس ظلم کی سزا اس دنیا میں بھی ملتی ہے، آخرت میں تو ملے گی ہی ملے گی۔ اس کے بعد شبنم گرو پورا ہفتہ بغیر کچھ کھائے پیے تڑپتی رہیں، یہاں تک کہ تنگ آ کر نئی بننے والی کرونے سے اگلے ہی رسی باندھ کر چھت سے لٹکا دیا، مگر جسم کمزور ہو کر وزن گھٹ جانے کی وجہ سے وہ پھر بھی نہ مری تو اس کی ٹانگوں سے اینٹیں باندھ دی تو صبح تک شبنم گرو مر چکی تھی۔ عبیر احمد نے آج خودکشی کر لی اور اپنی نیند سو گیا، مگر آج اس کے گاؤں کے مرد و زن میں سے کوئی بھی چین سے نہیں سو پایا تھا۔ ہر کسی کی زبان پر ایک سوال تھا کہ اتنا متقی اور پرہیزگار شخص کیسے حرام کی موت چن سکتا ہے؟ اور اس کی کینسر کی مریض بیٹی نے اس کے سوئم کل والے دن خواتین کے محفل میں اس سوال کا جواب دیا تھا۔ اس کی بیٹی کا نام عطیہ عبیر تھا، وہ کینسر کی مریضہ تھی، کینسر چوتھی اسٹیج پر تھا۔ ڈاکٹرز نے لا علاج قرار دے کر اسپتال میں رکھنے سے منع کر دیا تھا اور گھر میں وہ موت کی منتظر تھی، مگر اس سے پہلے اسرائیل اس کے والد صاحب کی روح قبض کر کے لے گئے۔ عطیہ عبیر نے والد صاحب کی خودکشی کے متعلق بات کرتے ہوئے بتایا کہ وہ اپنے بہن بھائیوں میں سب سے بڑے تھے، ان سے چھوٹا ایک بھائی اور 2 بہنیں تھیں۔ ان کے والد صاحب یعنی میرے دادا بیمار ہو کر بستر سے جا لگے اور پھر کبھی اٹھ نہ سکے تو میری دادی نے بچوں کی پرورش کے لیے کام کاج کرنا شروع کر دیا، مگر میرے والد صاحب کی غیرت نے گوارا نہ کیا کہ ان کی ماں کما کر لائے اور وہ کھائیں، لہٰذا انہوں نے تعلیم کو خیر آباد کہا اور محنت مزدوری شروع کر دی۔ مجھے یاد ہے کہ میرے والد صاحب نے 16 گھنٹے کام کیا ہے۔ وہ دن کو اپنا زمیندارا کرتے، شام کو قریبی مل میں چل جاتے اور 8 گھنٹہ وہاں مزدوری کرتے۔ یوں ان کی ڈبل آمدنی سے گھر میں اخراجات اور بہن بھائیوں کی تعلیم کی بعد بھی بچت ہو جاتی تھی۔ وہ اس بچت ہر سال کوئی نہ کوئی چھوٹا بڑا جانور خرید کر رکھ لیتے تھے، کیونکہ ان کو پتہ تھا جب بہن بھائی جوان ہو کر بڑی کلاسز میں پہنچیں گے تو گھر کے اخراجات کے علاوہ تعلیم کے اخراجات بھی بڑھ جائیں گے، لہٰذا ان کی پالیسی کامیاب رہی اور تقریباً 10 سال بعد جب میرے چچا نے FSC پاس کی تو اس وقت میرے والد صاحب کے پاس 30 کے قریب جانور تھے۔ جانوروں کے دودھ کی آمدن والد صاحب کی مل کی آمدنی زمینداری کی طرف سے آنے والی آمدن کی وجہ سے میرے چچا نے میکینیکل انجینئرنگ کے لیے پرائیویٹ طور پر UET لاہور میں داخلہ لے لیا۔ میرے والد صاحب کے اتنے مسائل تھے کہ میرے چچا کی تعلیم کے لیے انہیں نہ تو کوئی جانور بیچنا پڑا اور نہ ہی کہیں سے ادھار لینا پڑا، مگر بعد ازاں جب میری دونوں پھپھو نے میڈیکل کے فیلڈ کو چن لیا تو میرے والد صاحب کی آمدنی کم پڑنے لگی اور آہستہ آہستہ جانور بکنے لگے۔ دوسری طرف میرے والد صاحب شادی کر چکے تھے اور ہم لوگ بھی پیدا ہو چکے تھے، لہٰذا اب گھر کے اخراجات کو بھی دیکھنا تھا۔ خیر، میرے والد صاحب کے سوا اس بات کی کسی کو فکر نہ تھی۔ میرے چچا انجینئرنگ کے بعد فارغ ہوئے تو انہوں نے ہیوی انڈسٹری ٹیکسیلا میں جاب ملازمت اختیار کر لی، مگر انہوں نے میرے والد صاحب کو کسی قسم کی سپورٹ نہ کی، بلکہ اپنا پیسہ جمع کرنے لگے تاکہ کاروبار کر سکیں۔ میرے والد صاحب نے کوئی شکوہ نہ کیا، بلکہ وہ خوش تھے کہ ایک دن ان کا بھائی کامیاب ہو کر ان کی طاقت بنے گا۔ دوسری طرف میری دونوں پھپھو کے ڈاکٹر بننے تک ہمارے تقریباً سارے جانور بک چکے تھے، بس اب گھر اور زمین باقی تھی۔ میری ایک پھپھو نے تعلیم مکمل ہوتے ہی شادی کر لی اور شوہر کے ساتھ کینیڈا منتقل ہو گئے۔ انہوں نے ہم سے قطع تعلق کر لیا، مڑ کر ہماری خبر نہ لی، یہاں تک اپنے والد صاحب یعنی ہمارے دادا کی وفات پر بھی نہ آئے۔ دادا کی وفات کے بعد میری دوسری پھپھو نے لندن جا کر تعلیم حاصل کرنے کی ضد لگا لی تو میرے والد صاحب نے زمین سے اپنا اور چھوٹی اسی پھپھو کا حصہ بیچ کر انہیں بھی لندن بھیج دیا اور خود خالی ہاتھ رہ گئے۔ اب صرف مل والی ملازمت اور باقی دوسرے بھائی اور بہن کی زمین تھی، جس پر کاشتکاری کر کے انہوں نے ہمیں کھانا پلانا شروع کر دیا، مگر ہم دونوں بہنوں کی تعلیم چھڑوا دی۔ میں نے پڑھنے کی ضد کی تو میرے والد صاحب رونے لگے اور ہاتھ جوڑ کر کہا، یہ حق مجھے معاف کر دو، لہٰذا ہم دونوں بہنوں نے والد صاحب کے پاؤں چوم کر سینے سے لگا لی اور مڑ کر کبھی پڑھائی کا نہ سوچا۔ میرے والد صاحب نے میٹرک تک میرے بھائی کو پڑھایا۔ جب میرا بھائی میٹرک میں تھا تو باقی تینوں بہن بھائیوں نے زمین اور گھر سے حصہ مانگ لیا۔ میرے والد صاحب کے پاس اتنے پیسے تو نہیں تھے کہ پیسے دے کر گھر رکھ لیتے، اپنی اور چھوٹی پھپھو کی زمین وہ پہلے ہی بیچ چکے تھے، لہٰذا باقی زمین دونوں بہن بھائیوں کو دی اور گھر ان تینوں بہن بھائیوں کو دے کر ہمیں ساتھ لیا اور کسی دوست کے خالی گھر میں منتقل ہو گئے۔ میرے چچا نے اپنی دونوں بہنوں کے ساتھ مل کر ایک ٹیکسٹائل مل لگا لی اور اپنا کاروبار شروع کر دیا۔ آج وہ شہر کی جانی مانی شخصیت ہے۔ خیر، وقت گزرتا ہے اور میں دماغ کے کینسر کی مریضہ بن جاتی ہوں۔
दूसरी तरफ एक हादसे की वजह से मेरे वालिद साहब का हाथ कट जाता है और मिल वाले उन्हें फारिग कर देता है। जब घर फाकों की नौबत आती है तो कुछ दिन पहले मेरे वालिद साहब अपने भाई की मिल में काम लेने की खातिर जाते हैं, जहाँ उनके छोटे भाई और भाभी दफ्तर में बैठे होते वाले मेरे वालिद साहब अपने भाई के सामने अपना मदा बयान करते हैं, जिस पर मेरे चचा कहते हैं, मैं मिल के बैरूनी मामला देखता हूँ, अंदरूनी मामला तुम्हारी भाभी देखती हैं, इनसे मिल लो। मेरी चची मेरे वालिद साहब को देखते ही कहती हैं, तुम्हारा तो एक हाथ ही नहीं है, तुम क्या कर सकते हो, हम बिना काम के तनख्वाह देने लगे तो ये कारखाना 2 दिन में भी नहीं चलेगा। मेरे वालिद साहब मदद तलब नज़रों से भाई की तरफ देखते हैं और बताते हैं कि उनके घर में फाके हैं, कैंसर ज़्यादा बेटी 2 दिन से भूखी है, मगर मेरे चचा के दिल में कोई रहम पैदा नहीं होता। मुआसत करते हुए कहते हैं, हमको तो वर्कर की ज़रूरत है, तो मैं अपने दोस्त की मिल में सफाई करने वाला रखवा सकता हूँ, मगर एक हाथ से मजदूर इंसान सफाई कैसे करेगा। तुम ऐसा करो, कल से अपने बेटे और बेटी को उसकी मिल में भेज देना, मैं कॉल कर दूँगा। अपने छोटे भाई जिसकी खातिर उन्होंने अपना सब कुछ बल्कि अपनी औलाद का भी सब कुछ कुर्बान कर दिया था, उसके इस कदर सर्द रवैये ने उन्हें अंदर से तोड़ कर रख दिया था। वापस आकर सारी रात वो हमसे दुख बांटते रहे और फिर सुबह उठे तो पता चला वालिद साहब खुदकुशी करके अब दिन सो चुके हैं। मैं यहाँ बैठी हुई सब बहनों से इल्तिजा करती हूँ, खुदारा बड़े भाइयों का एहसान याद रखे, और भाइयों से कहती हूँ खुदारा अपनी औलाद का हक भी अपने बहन भाइयों पर कुर्बान ना करे, वरना बाद में वक्त पछतावे के आपकी लाश घर में पड़ी होगी और आपकी कैंसर ज़दा बेटी रस्सी के मदद से सर को बांधे हुए लोगों के घरों में जाकर पैसे मांग रही होगी ताकि आपके लिए कफन खरीद सके। उसके साथ ही अतिया अबीर मुँह के बल ज़मीन पर गिरी और मर गई। अब की बार अतिया की बहन भाई अतिया के कफन के लिए पैसे मांग रहे थे। अल्लाह हाफिज़।